अस्सलाम वालेकुम। आ गए हो? हाँ आ गया। कैसा रहा आपका मिलाव? बहुत अच्छा। आ जाओ अंदर पंखे में। लाइट भी गई हुई है। हमारे स्कूल में भी चली। आपने स्पीच की? हाँ की। बीच में अटके थे क्या? नहीं, बिल्कुल सही थी। फिर टीचर्स वगैरह को पसंद आई, मैम को? टीचर लाइन किसी की उसमें भी कुछ भी नहीं बोला आपको गुड नहीं बोला कि आपने बहुत अच्छी पढ़ी? ना। टीचर बस टाइम ही नहीं था इतना। क्या मतलब? यानी टीचर इधर उधर बच्चों को संभालनी थी ना, उनके पास इतना टाइम ही नहीं था। अच्छा, चलो अच्छे से तो हो गई ना आपकी स्पीच? हाँ। अच्छा चलो। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं, खैरियत से हैं। एक प्यारी सी सुबह हो चुकी है, बच्चे स्कूल जा रहे हैं। अब्दुल्ला स्कूल जा चुका है और उमामा और फबीहा को स्कूल छोड़ने के लिए आज मैं आ गई हूँ, क्योंकि आज मुझे मौसम कुछ बेहतर लग रहा था, तो मैंने सोचा चलो मैं ही स्कूल छोड़ आती हूँ। तो बस अब ये बच्चे स्कूल जा रहे हैं। आज तो काफ़ी गली में सन्नाटा ही लग रहा है, क्योंकि आती जाती कोई गाड़ी भी मुझे नज़र नहीं आ रही है, और इसी तरह बस बच्चे आगे आगे चलते रहते हैं और मैं इनके साथ साथ पीछे चलती रहती हूँ। बस वैसे तो ये तो सामने गली में ही इनका स्कूल है, तो ये आसानी हो जाती है इस चीज़ की। और ये इसी स्कूल में सेकंड टाइम एकेडमी भी है, ये यहीं पे ही ये सेकंड टाइम एकेडमी के उसमें जाते हैं। अब बस ये यहाँ पर मैं घर पे आ गई हूँ और मैं अपने लिए और अपने हस्बैंड के लिए नाश्ता बना रही हूँ। और आज हमारा बिल्कुल भी मूड नहीं था कि ब्रेड खाई जाए नाश्ते में, तो बस यही सोचा है कि अब पराठा बना रही हूँ, तो मेरे हस्बैंड ने यही बोला कि मेरा भी पराठा ही बना दें। बस अब मैं अपने लिए और उनके लिए नाश्ता बना रही हूँ और पराठा बना रही हूँ। और ज़ीनिया भी उठ गई थी, वो तो सिर्फ फ्राई एग ही लेती है और एक कप चाय ले लेती है। अच्छा, 2 दिन पहले एक यहाँ पर ऐसे ही एक वाक़या हुआ, मैंने सोचा चलो मैं आप लोगों से शेयर करती हूँ। और उस दिन मैंने व्लॉग भी अपलोड नहीं हो सका था इसी रीज़न की वजह से। यहाँ पे हमारे बिल्कुल घर के साथ एक बिजली का काफ़ी बड़ा खंभा है, और उसमें ज़ाहिर है आपको पता ही है हाई वोल्टेज तारें वगैरह हैं लगी हुई हैं, और वो बिल्कुल हमारे गेट के साथ है। अच्छा, क्या हुआ कि जो बिल्कुल हमारे जो सामने वाला घर है उसमें कुछ दरख्त लगे हुए हैं, वो काफ़ी बड़े हो जाते हैं। आपको पता है कि जब सर्दियाँ आती हैं तो अक्सर लोग दरख्तों को कटवा देते हैं ताकि धूप आसानी से घर के अंदर आ सके। तो वो गर्मियों में तो वो फिर काफ़ी बड़े दरख्त बन जाते हैं, तो उनकी शाखें भी काफ़ी मोटी और मज़बूत हो जाती हैं। तो वही हुआ, उन्होंने अपने नौकर को बोला कि आप अपने यहाँ पे ना ये दरख्त काट दें। हालांकि उनका ये गलत था, क्योंकि बिजली वालों को बुलाना चाहिए था, इसको वापडा वालों को इन्फॉर्म करके ही कोई इस तरह का उन्हें करना चाहिए था। लेकिन वो उन्होंने खुद ही अपना लड़के को चढ़ा दिया ऊपर और उसको यही उसको दरख्त काटने का बोल दिया। अच्छा, वो काफ़ी देर तक इस तरह कोशिश करता रहा, तो थोड़ी बहुत तो स्पार्किंग होती रही तारों में। तभी सब ने मना कर दिया कि ना करो, ऐसे नहीं करो, ये लाइट चली जाएगी, सबका मसला हो जाएगा, ये वो। लेकिन वो बहरहाल वो बच्चा नहीं माना। वो कोई इतना ज़्यादा बड़ी उम्र का भी नहीं था, वो 18-19 साल का बच्चा है, और उसने बिल्कुल नहीं बात मानी ना। और इस एज में तो आपको पता है बच्चे इमोशनली होते हैं, कहाँ सुनते हैं। और वो शुरू हो गया, दरख्त को ऐसे उसने कट करना शुरू किया। तो आप यकीन करें, इतनी आवाज़ें यहाँ पे जैसे धमाके हो जाते हैं ना, किसी मूवी का कोई सीन होता है। मैं अपने लाउंज में थी और ये जो बिजली का ये खंभा है बिल्कुल हमारे घर के सामने ही है, गेट के साथ। तो बच्चे तो स्कूल चले गए थे सब, बस मेरे हस्बैंड थे और मैं उनके कपड़े प्रेस कर रही थी। और बिल्कुल उसी वक्त सामने से इतनी आवाज़ें आना शुरू हो गई, और ऐसे बिजली मुझे ऐसे जैसे आग लग जाती है कहीं इस तरह। और फिर धुआं हो गया, बिल्कुल इतना धुआं हो गया जैसे कहीं आग लगी। और फिर साथ में किसी शादी वगैरह में हो रहा होता है ना, जैसे पटाखे वगैरह, इस तरह आवाज़ें आना शुरू हो गई और काफ़ी तेज़ आ रही थी। तो थोड़ी देर के लिए तो मुझे काफ़ी डर लगा, मैंने कहा ये क्या हो गया, ये किस चीज़ की आवाज़ है। लेकिन फिर जब मुझे थोड़ी देर के बाद ही एहसास हो गया कि ये तो यहाँ पे आग लग गई है बिजली की तारों में।
بہرحال پھر میں اپنے ہسبینڈ کو بولا کہ آپ جا کے دیکھیں یہ کیا ہوا. پھر ہم نے دیکھا. اچھا پھر مجھے یہ ہوا کہ اب ہم گھر سے کیسے نکلیں گے، کیونکہ سامنے ہم ونڈو سے دیکھ رہے تھے تو وہ جو مین بڑی تاریں ہوتی ہیں نا وہ ٹوٹ کر نیچے گلی میں گری ہوئی تھیں. اور پھر میں ونڈو سے دیکھتی رہی اور مجھے تو بہت ہی ڈر لگتا ہے اس طرح. تو پھر میں اپنے ہسبینڈ کو بھی نیچے نہیں جانے دیا کہ آپ نہ جائیں، اور ایسے ہی پتہ چلے ہمارے اپنے گیٹ میں ہی کرنٹ ہو، آپ نہ جائیں. تو بہرحال تھوڑی دیر تو میں نے ان کو منع کیا، لیکن یہ خیر چلے گئے. بولنے لگے کہ ایسے نہیں ہوتا، جا کے دیکھنے تو دو کیا ہوا ہے. اور پھر بجلی بھی چلی گئی تھی تو کافی پھر اس دن پریشانی ہوئی. اور یہی تھا کہ کپڑے بھی پریس نہیں کیے تھے. پھر خیر ایک سوٹ پہلے سے پریس کیا ہوا تھا، وہ میں پھر نکال دیا تھا. اور اس کے بعد بس میں یہی سوچتی رہی کہ یا اللہ بس ہمارے گھر میں نہ کرنٹ آ جائے، جو اتنی بڑی بڑی یہ تاریں ٹوٹ کے گر گئی ہیں. لیکن یہ اللہ کا شکر ہے کہ جب بھی محلے والوں نے کمپلین کر دی تھی تو وہ آ گئے تھے وابڈا والے، اور انہوں نے آ کے وہ سارا جیسے وہاں کا فیوز وغیرہ بند کر دیا تھا اور تاریں وہاں سے اٹھا کے اوپر ادھر گراؤنڈ کی طرف کر دی تھی، تاکہ آنے جانے والوں کا بھی کوئی نقصان نہ ہونا، کوئی جانی نقصان نہ ہو سکے. پھر خیر کافی دیر تک ہماری لائٹ تقریباً اس وقت آئی ہے شام میں 5 یا 6 بجے ہماری لائٹ آئی ہے. صبح یہ بات میں آپ کو بتا رہی ہوں تقریباً 9 بجے کی تھی، اور پورا دن لائٹ نہیں تھی. اور بس پھر اس کے بعد یو پی ایس بھی آپ کو پتہ ہی ہے 2-4 گھنٹے ہی چلتا ہے، اور اس کے بعد وہ بھی بند ہو گیا تھا. تو انٹرنیٹ بھی بند ہو گیا تھا، اور ہم اس میں تھے کہ شاید بجلی آئے گی تو انٹرنیٹ بھی آ جائے گا جب تک یو پی ایس چل رہا تھا. تو لیکن جب بجلی آئی تو انٹرنیٹ پھر بھی نہیں آیا. وہ ہمیں بعد میں پتہ چلا کہ اس سارے معاملے میں وہ درخت انٹرنیٹ کی تاریں بھی ٹوٹ گئی ہیں اس درخت کے گرنے کی وجہ سے. اتنا زیادہ اس دن مسئلہ ہوا، سارا دن ہی ڈسٹرب رہا، کیونکہ بجلی بھی نہ ہو پھر یہ کافی مسئلہ ہوتا ہے آپ کو پتہ ہے. اور اس طرح اچانک سے یہ ہو جائے، اور مجھے زیادہ یہ پریشانی ہو رہی تھی کہ اب میری تو یہ عادت ہی نہیں رہی ہے کہ میں پانی وغیرہ زیادہ بھر کے رکھوں اور اس طرح. اور مجھے یہ تھا کہ کبھی ٹینکی نہ خالی ہو جائے، اور پانی کے بغیر تو پھر ظاہر ہے موسم بھی اب کافی گرمی بھی ہو گئی ہے، بچے بھی آ کے نہاتے ہیں اسکول سے تو پھر مسئلہ ہوگا. لیکن اللہ کا شکر ہے نہیں ہوئی تھی، پانی ختم نہیں ہوا تھا، اور پھر لائٹ آ گئی تھی 5-6 بجے، اور شکر ہے پھر یہ ساری پریشانی ختم ہوئی. بس کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے یہ سارا. پھر میں بعد میں سوچتی رہی کہ مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ یہ پتہ نہیں کیا فائرنگ ہو رہی ہے یا کوئی کیا ہو رہا ہے، یہ شادی ہو رہی ہے اور اتنا قریب گلی میں کون اس طرح آوازیں پٹاخے پھوڑ رہا ہے. لیکن وہ بعد میں پتہ چلا یہ تو بجلی کی تاریں ٹکرا رہی ہیں آپس میں اتنی زیادہ. بس یہی میں آپ لوگوں سے شیئر کرنا چاہ رہی تھی. کبھی کبھی اس طرح بھی ہوتا ہے. اور یہاں پر میرا ناشتہ بن گیا ہے، اور یہ میں نے ایک پراٹھا تو بنا لیا ہے، اب یہ میں دوسرا پراٹھا بنا رہی ہوں اور انڈا فرائی کر رہی ہوں، اور اس کے بعد ہم لوگ ناشتہ کریں گے. امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کیا کریں، چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کریں. آپ اپنا خیال رکھیں، اپنے پیاروں کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.